अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं पिशु बदमाश और आप देख रहे हैं फैक्ट्री। मुझे कल की दिहाड़ी की तनख्वाह पूरे 270 रुपए मिल चुकी है। अब अल्लाह ही है जो इनको कोई तौफीक बख्शे या शायद आप लोगों के कहने पर कुछ हो सके। खैर फिलहाल तो वीडियो शुरू करते हैं। फैक्ट नंबर 1। नाजरीन, आम तौर पर हम जब सफ़र करते हैं तो कई ऐसी चीज़ें हमारे सामने आती हैं जिनकी तरफ हम कोई ख़ास तवज्जो नहीं देते और इनको नज़रअंदाज करके इनकी हकीकत मालूम नहीं करते कि इनका क्या मकसद है। इसी तरह मुख्तलिफ सड़कों पर कुछ लाइंस लगी होती हैं, इनका मतलब क्या होता है और ये क्यों लगाई जाती हैं। मुख्तलिफ सड़कों पर मुख्तलिफ किस्म की लाइंस होती हैं जिनकी अपनी नौइयत और अहमियत होती है और ड्राइविंग के लिए इन लाइनों को जानना भी ज़रूरी है। तो नाजरीन, टूटी हुई जर्द लाइनों का मतलब है कि आप अपनी आगे वाली गाड़ी को क्रॉस कर सकते हैं, लेकिन ऐसा करने से पहले आसपास के ट्रैफिक और राहगीरों का ख्याल रखें। नाजरीन, सड़क पर दो सीधी जर्द लाइनें आपको अपनी लेन में सीधा गाड़ी चलाने का इशारा करती हैं। इस लाइन का मतलब है कि गाड़ियों को क्रॉस करने की कोशिश हरगिज मत करें। और नाजरीन, एक तकसीम शुदा जर्द लाइन और एक सीधी लाइन का मतलब है कि अगर आप तकसीम शुदा लाइन के साथ चल रहे हैं तो आप अगली गाड़ी को क्रॉस कर सकते हैं। फैक्ट नंबर 2। नाजरीन, क्या आप जानते हैं कि गाड़ी के टायरों पर इन हरूफ का क्या मतलब होता है? नाजरीन, टायर की खरीदारी के लिए हम या तो दूसरों के मशवरे का सहारा लेते हैं या फिर दुकानदार जो बताता है इसे सच जान लेते हैं, जबकि टायर के ऊपर दर्ज मालूमात पर कभी तवज्जो नहीं देते। हालांकि इसकी मदद से हमें टायर के मुतालिक इंतहाई अहम मालूमात हासिल कर सकते हैं। नाजरीन, अमूमन आप टायर के ऊपर इस तरह के नंबर दर्ज देखेंगे। 195, इसका मतलब है कि टायर की चौड़ाई 195 मिलीमीटर है। 65, ये चौड़ाई और ऊंचाई के तनासिब को जाहिर करने वाला नंबर है, यानी ऊंचाई चौड़ाई का 65% है। और जो लेटर R लिखा हुआ है इसका मतलब है रेडियल। फैक्ट नंबर 3। नाजरीन, क्या आप जानते हैं कि प्रोटीन की बढ़ती हुई मांग के सबब दुनिया भर में अब गोश्त पौधों से हासिल किया जाएगा। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक वाशिंगटन में कायम गुड फूड इंस्टीट्यूट के एग्जेक्टिव ने कहा है कि पौधों पर उगने वाला गोश्त मुस्तकबिल की अहम तरीन खुराक होगा। इनका मजीद कहना था कि जूं हमारे शहर बड़े होते चले जाएंगे, हमारी प्रोटीन की जरूरियात में भी इजाफा होता चला जाएगा। ऐसे में पौधों से हासिल होने वाले गोश्त हमारी प्रोटीन की जरूरियात पूरी करेंगे। जिन पौधों से गोश्त हासिल किया जाएगा उन्हें मखसूस हालात में फैक्ट्रियों में लगाया जाएगा और इनके लिए किसानों या मुज़ब्बा खानों की जरूरत नहीं होगी। फैक्ट नंबर 4। नाजरीन, हाथ की लकीरें आपकी शख्सियत के बारे में बहुत कुछ कहती हैं। अगरचा ये एक पेचीदा अमल है, लेकिन हथेली की नुमाया तरीन लकीर की मदद से शख्सियत के बारे में चंद अहम और बुनियादी बातों का अंदाजा हर कोई बआसानी लगा सकता है। नाजरीन, दिल की लकीर शहादत या दरमियान वाली उंगली की बुनियाद से शुरू होकर छोटी उंगली की तरफ जाती है और इसी की मदद से आप अपने बारे में अहम मालूमात हासिल कर सकते हैं। अगर दिल की लकीर दरमियान वाली उंगली के बिल्कुल नीचे या शहादत की उंगली के नीचे शुरू हो रही है तो दोनों सूरतों में आप पैदाइशी तौर पर कायदाना सलाहियतों के मालिक हैं। तो नाजरीन, इस लिहाज से आपके हाथ की लकीरें आपके बारे में क्या बताती हैं, नीचे कमेंट्स में जरूर बताएं। पिशु बदमाश के हाथों पर तो कोई लकीर ही नहीं है, शायद इसीलिए मेरी किस्मत ही खराब है। फैक्ट नंबर 5। नाजरीन, क्या आप जानते हैं कि पाकिस्तान समेत भारत में बच्चों के सालाना बोर्ड के इम्तिहानात में तालिब इल्मों के पास होने के लिए कम से कम 33% नंबर दरकार होते हैं। ताहम कभी किसी ने सोचा कि ये 33% नंबर ही क्यों होते हैं, 34 या 32 क्यों नहीं होते, और आखिर इसकी वजह क्या है? नाजरीन, 1857 की जंग आज़ादी के बाद हिंदुस्तान में 1858 में पहला मैट्रिक का इम्तिहान हुआ तो अंग्रेजों को इस चीज़ की ज़रूरत महसूस हुई कि तालिब इल्मों को कितने नंबर लेने पर पास किया जाए और कितने नंबर लेने वालों को फेल किया जाए। अंग्रेजों ने सिला मशवरे के बाद ये सोचा कि चूँकि बरतानिया में तो पासिंग मार्क्स 65% हैं तो बरसगीर इसकी बराबरी नहीं कर सकता और ये लोग आधी अकल के मालिक होते हैं, इसलिए इनके तालिब इल्मों को पास होने के लिए 33 नंबर दिए जाएं। दोस्तों, आखिरी इम्तिहानात में आपके कितने % नंबर आए थे, नीचे कमेंट्स में हमें जरूर बताइएगा। फैक्ट नंबर 6। नाजरीन, क्या आप जानते हैं कि दुनिया के सबसे बड़े सर्च इंजन गूगल पर पाकिस्तानी सबसे ज्यादा क्या सर्च करते हैं? एक्सपर्ट इंटरनेशनल ने गूगल के ऑटो सजेस्ट के जरिए पाकिस्तानियों के बारे में हैरान कुन बात सामने लाई है कि पाकिस्तानी शहरी दीगर ममालिक के शहरियों के बरअक्स गूगल पर सबसे ज्यादा ड्रामे सर्च करते हैं, जबकि भारतीय शहरी फिल्में और मुख्तलिफ किस्म की खुराकें खाने पीने की चीज़ें ज़्यादा तलाश करते हैं। गूगल पर मुख्तलिफ ममालिक मुख्तलिफ हवालों से मशहूर हैं, जिनमें अमेरिका यूनिवर्सिटियों के हवाले से पहचाना जाता है। दोस्तों, आपकी आखिरी गूगल सर्च क्या थी? अभी हमें कमेंट्स में ज़रूर बताएं। पिशु बदमाश अगर आपको अपनी गूगल सर्चेस दिखा दे तो उसकी रही सही इज्जत भी जाती रहेगी। फैक्ट नंबर 7।
ناظرین کیا آپ جانتے ہیں کہ دنیا کی تاریخ میں ایسی جنگوں کا احوال بھی ملتا ہے جو بیسیوں سال جاری رہیں، جبکہ کچھ ماہ یا کچھ دنوں پر محیط جنگوں کا ذکر تو عام ملتا ہے۔ ناظرین تاریخ میں ایک ایسی جنگ بھی ہوئی جو کچھ سال، ماہ یا دن نہیں بلکہ کچھ منٹ ہی جاری رہی، اور چونکہ یہ دو ممالک کے درمیان ہوئی اس لیے اسے جنگوں کی عالمی تاریخ میں شامل کیا گیا ہے۔ یہ جنگ 1896 میں سلطنت برطانیہ اور مشرقی افریقہ کے مسلمان ملک سلطنت زنجبار کے درمیان ہوئی تھی، جو کہ ٹوٹل 35 منٹ جاری رہی اور پھر ختم ہو گئی۔ فیکٹ نمبر 8۔ ناظرین کیا آپ جانتے ہیں کہ جرمنی میں کی گئی ایک تحقیق کے مطابق قدیم مصری دور کی ممیوں میں ترک جینز کے آثار ملے ہیں۔ غیر ملکی رپورٹ کے مطابق مصر میں 1400 سے 400 قبل مسیح کی ممیوں کے تجزیے کے بعد سائنسدانوں کا کہنا ہے کہ ان حنوط شدہ لاشوں کے جینز بحر روم کے علاقے کے انسانوں سے زیادہ قریب ہیں۔ تحقیق کے نتیجے میں ثابت ہوا ہے کہ قدیم مصریوں کے جینز میں اناطولیہ اور یورپ کے انسانوں کے جینز کے آثار موجود ہیں، لیکن موجودہ مصریوں کے جینز میں افریقی اثرات حاوی ہیں۔ فیکٹ نمبر 9۔ ناظرین کیا آپ جانتے ہیں کہ انسان جب روتا ہے تو اس کی آنکھوں سے نکلنے والے آنسو بتاتے ہیں کہ وہ خوشی کے ہیں یا غم کے؟ اگر پہلا آنسو دائیں آنکھ سے نکلے تو وہ خوشی کا آنسو ہوتا ہے، اس کے برعکس اگر بائیں آنکھ سے نکلے تو وہ غم کے آنسو ہوتے ہیں۔ ناظرین میں پیشو بدماش دہاڑی کے 270 روپے بنانے میں بائیں آنکھ سے ہی رو رہا ہوں۔ فیکٹ نمبر 10۔ ناظرین کیا آپ جانتے ہیں کہ ہم انسان 300 ہڈیوں کے ساتھ پیدا ہوتے ہیں، لیکن بڑے ہونے کے ساتھ ساتھ یہ ہڈیاں آپس میں جڑ جاتی ہیں اور آخر میں صرف 206 ہڈیاں ہی رہ جاتی ہیں۔ فیکٹ نمبر 11۔ ناظرین کیا آپ جانتے ہیں کہ جاپان کے علاقے اوکایاما کے ماہرین نے کیلے کی خاص قسم کی افزائش کی ہے جس کا چھلکا بھی کھایا جا سکتا ہے۔ اس خاص کیلے کو مونگی بنانا کا نام دیا گیا ہے۔ اس علاقے میں DNT فارم کے ماہرین نے ان کیلوں کے لیے ایک نیا اور اچھوتا طریقہ متعارف کروایا ہے، جس میں اس درجہ حرارت میں کیلا اگایا جاتا ہے جب وہ 20,000 سال قبل سخت سردی میں نمو پذیر ہونا شروع ہوا تھا۔ DNT کے ماہرین کیلوں کے درخت کو کونپلوں کو -60 درجے سینٹی گریڈ میں منجمد کر دیتے ہیں، اور اس کے بعد جب یہ پودے برف سے نرم ہونا شروع ہوتے ہیں تو انہیں زمین پر لگا دیا جاتا ہے۔ اس طرح کیلے میں موجود ان کا قدیم DNA سرگرم ہو جاتا ہے اور کیلا نہ صرف جاپان کے خون جما دینے والے سرد موسم میں اگتا ہے بلکہ اس کی افزائش بھی تیز ہو جاتی ہے۔ فیکٹ نمبر 12۔ ناظرین یہ فیکٹ سن کر آپ دنگ رہ جائیں گے۔ آپ کے جو پیر ہیں وہ آپ کی کلائی سے لے کر آپ کی ایلبو تک کے فاصلے کے ایکول ہیں، مطلب آپ کی رسٹ کی اور آپ کے پاؤں کی لمبائی بالکل ایک جتنی ہے۔ اگر یقین نہیں آ رہا تو ابھی چیک کر کے دیکھ لیجئے۔ فیکٹ نمبر 13۔ ناظرین آپ نے کبھی سولر ایئر پلینز کے بارے میں سنا ہے؟ جی ہاں، یہ سچ مچ میں ایجاد ہو چکے ہیں۔ سوئٹزرلینڈ وہ پہلا کنٹری ہے جنہوں نے ایک سولر ایئر پلین ایجاد کر لیا ہے۔ فیکٹ نمبر 14۔ دوستو آپ نے کبھی یہ سوچا ہے کہ نمبر پلیٹس علیحدہ علیحدہ کلرز کے کیوں ہوتے ہیں؟ بیسیکلی دنیا میں 5 کلر کے نمبر پلیٹس ہوتے ہیں: وائٹ، بلیک، یلو، گرین اور بلو۔ تو دوستو سب سے پہلے بات کرتے ہیں موسٹ فریکوینٹ یوز ہونے والی وائٹ بیک گراؤنڈ والی نمبر پلیٹ کا۔ وائٹ نمبر پلیٹ والی جتنی بھی گاڑیاں ہوتی ہیں وہ پرسنل یا پرائیویٹ یوز کے لیے ہوتی ہیں اور آپ ان سے اپنے ملک کی کسی بھی اسٹیٹ میں جا سکتے ہیں۔ اب بات کرتے ہیں یلو کلر کے نمبر پلیٹ کی۔ یلو کلر کی نمبر پلیٹ کی تمام گاڑیاں کمرشل یوز کے لیے ہوتی ہیں، جیسے کہ ٹیکسیز، بسز اور کوچز وغیرہ۔ اور دوستو ریڈ نمبر پلیٹ والی گاڑیوں کا مطلب ہے کہ ان گاڑیوں کی ابھی رجسٹریشن نہیں ہوئی۔ اکثر آپ نے دیکھا ہوگا کہ ٹیسٹ وہیکلز میں یا ڈیمو وہیکلز میں اکثر ریڈ نمبر پلیٹ کا ہی استعمال ہوتا ہے۔ اور ناظرین ایسی بھی کچھ گاڑیاں ہوتی ہیں جن کا کوئی نمبر پلیٹ نہیں ہوتا، یہ کسی بھی ملک کی ٹاپ آفیشیل پوسٹ والوں کو ملتی ہے، جیسا کہ پرائم منسٹر اور پریزیڈنٹ وغیرہ۔ تو ناظرین یہ تھی آج کی ویڈیو۔ امید کرتا ہوں آپ کو آج کی ہماری یہ ویڈیو بہت پسند آئی ہوگی۔ ہمارے چینل فیکٹری کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا اور بیل آئیکن تو ضرور دبا دیجیے گا۔ آپ سے ملاقات ہوگی اگلی ویڈیو میں۔ رب راکھا۔